वेलकम टू अजीम एकेडमी गाइस। आज की इस वीडियो में हम लोग सैयद हसन मंटो का मशहूर अफसाना नया कानून को कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट को पढ़ लिया है गाइस। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको देख लें, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बिला ताखिर ये वीडियो। एक रोज उसके तांगे में दो बैरिस्टर बैठे नए आईन पर यानी नए कानून पर बड़े जोर से तनकीद कर रहे थे, नए कानून का क्रिटिसाइज कर रहे थे। और वो खामोशी से यानी मंगो खामोशी से उनकी बातें सुन रहा था। उनमें से एक दूसरे से कह रहा था, जदीद आइन का दूसरा फेडरेशन जदीद आइन का दूसरा हिस्सा फेडरेशन है। फेडरेशन किसको कहते हैं? फेडरेशन एक गवर्नमेंट का टाइप है जिसको हम उर्दू में वफाकी तर्ज हुकूमत कहते हैं, जिसमें सबकी राय को मद्देनज़र रखा जाता है। यूनिटरी के अपोजिट है फेडरेशन। जो मेरी समझ में अभी तक नहीं आया, ऐसी फेडरेशन दुनिया की तारीख में आज तक ना सुनी ना देखी गई है। सियासी नज़रिए से, पॉलिटिकल व्यू से, सियासी नज़रिए के एतबार से भी ये फेडरेशन बिल्कुल गलत है। बल्कि यूं कहना चाहिए कि ये कोई फेडरेशन है ही नहीं। इन बैरिस्टरों के दरमियान जो गुफ्तगू हुई, चूंकि उसमें बेशतर अल्फाज, मैक्सिमम वर्ड अंग्रेज़ी के थे, उनसे उससे उस्ताद मंगो सिर्फ ऊपर के जुमले ही को किसी कदर समझा, और उसने ये ख्याल किया कि ये लोग हिंदुस्तान में नए कानून की आमद को बुरा समझते हैं और नहीं चाहते कि उनका वतन आज़ाद हो। चुनांचे इस ख्याल के ज़ेर असर उसने कई मर्तबा उन दो बैरिस्टरों को हकारत की निगाहों से देखकर दिल ही दिल में कहा, टूडी बच्चे। टूडी बच्चा कहते हैं अंग्रेज़ी हुकूमत का जो खुशामदी लोग थे उनको टूडी बच्चा कहा गया। आगे कह रहे हैं, जब कभी वो किसी को दबी ज़बान में टूडी बच्चा कहता तो दिल में ये महसूस करके बड़ा खुश होता था कि उसने उस नाम को सही जगह इस्तेमाल किया है, और ये कि वो शरीफ आदमी और टूडी बच्चे में तमीज़ करने की अहलियत रखता है। इस वाक़ये के तीसरे रोज़ गवर्नमेंट कॉलेज के 3 तलबा को अपने तांगे में बिठाकर मुज़ंग जा रहा था कि उसने उन 3 लड़कों को आपस में ये बात करते सुना, नए आइन ने मेरी उम्मीदें और बढ़ा दी हैं। अगर साहब असेंबली के मेंबर हो गए तो किसी सरकारी दफ्तर में मुलाजिमत ज़रूर मिल जाएगी। वैसे भी बहुत सी जगहें निकलेगी, शायद उसी गड़बड़ में हमारे हाथ में कुछ आ जाए। हाँ हाँ, क्यों नहीं। वो बेकार ग्रेजुएट जो मारे मारे फिर रहे हैं उनमें कुछ तो कमी होगी। इस गुफ्तगू ने उस्ताद मंगो के दिल में जदीद आइन की अहमियत और भी बढ़ा दी, और वो उसको ऐसी चीज़ समझने लगा जो बहुत चमकती हो, नया कानून। और वो दिन में कई बार सोचता, यानी कोई नई चीज़, और हर बार उसकी नज़रों के सामने अपने घोड़े का वो नया साज आ जाता जो उसने 2 बरस हुए चौधरी खुदाबख्श से बड़ी अच्छी तरह ठोंक बजाकर खरीदा था। इस साज पर जब वो नया था, जगह जगह लोहे की निकिल चढ़ी हुई कीलें चमकती थी, और जहाँ जहाँ पीतल का काम था वो तो सोने की तरह दमकता था। इस लिहाज से भी नए कानून का दरख्शां व तांबा होना ज़रूरी था। दरख्शां कहते हैं चमकना, तांबा रोशन चमकदार। आगे देखते हैं। पहली बार तक पहली बार अप्रैल तक उस्ताद मंगो ने जदीद आइन के ख़िलाफ़ और उसके हक़ में बहुत कुछ सुना, मगर उसके मुतालिक जो तसव्वुर वो अपने जहन में कायम कर चुका था बदल ना सका।
وہ سمجھتا تھا کہ 1 اپریل کو نئے قانون کے آتے ہی سب معاملہ صاف ہو جائے گا، اور اس کو یقین تھا کہ اس کی آمد پر جو چیزیں نظر آئیں گی ان سے اس کی آنکھوں کو ضرور ٹھنڈک پہنچے گی۔ آخر کار مارچ کے 31 دن ختم ہو گئے اور اپریل کے شروع ہونے میں رات کے چند خاموش گھنٹے باقی رہ گئے۔ موسم خلاف سرد تھا اور ہوا میں تازگی تھی۔ موسم خلاف معمول کیا تھا؟ سرد تھا اور ہوا میں تازگی تھی۔ 1 اپریل کو صبح سویرے استاد منگو اٹھا اور استبل میں جا کر تانگے میں گھوڑے کو جوتا اور باہر نکل گیا۔ اس کی طبیعت آج غیر معمولی طور پر مسرور تھی۔ وہ نئے قانون کو دیکھنے والا تھا۔ اس نے صبح کے سرد دھندلکے میں کئی تنگ اور کھلے بازاروں کا چکر لگایا، مگر اسے ہر چیز پرانی نظر آئی۔ آسمان کی طرف پرانی اس کی نگاہیں آج خاص طور پر نیا رنگ دیکھنا چاہتی تھی، مگر سوائے اس کلگی کے جو رنگ برنگ کے پروں سے بنی تھی اور اس کے گھوڑے کے سر پر جمی ہوئی تھی، اور سب چیزیں پرانی نظر آئی تھی۔ یہ نئی کلگی اس نے نئے قانون کی خوشی میں 31 مارچ کو چودھری خدا بخش سے 14.5 آنے میں خریدی تھی۔ گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز، کالی سڑک اور اس کے آس پاس تھوڑا تھوڑا فاصلہ چھوڑ کر لگائے ہوئے بجلی کے کھمبے، دکان کے بورڈ، اس کے گھوڑے کے گلے میں پڑے ہوئے گھنگرو کی جھنجھناہٹ، بازار میں چلتے پھرتے آدمی، ان میں سے کون سی چیز نئی تھی؟ ظاہر ہے کہ کوئی بھی نہیں، لیکن استاد منگو مایوس نہیں تھا۔ ابھی بہت سویرا ہے، دکانیں بھی تو سب کی سب بند ہیں، اس خیال سے اسے تسکین تھی۔ اس کے علاوہ وہ یہ بھی سوچتا تھا، ہائی کورٹ میں 9 بجے کے بعد ہی کام شروع ہوتا ہے، اب اس سے پہلے نئے قانون کا کیا نظر آئے گا؟ جب اس کا تانگا گورنمنٹ کالج کے دروازے پر پہنچا تو کالج کے گھڑیال نے بڑی رعونت سے گھمنڈی سے 9 بجائے۔ جو طلباء کالج کے بڑے دروازے سے باہر نکل رہے تھے خوش پوش تھے، اچھے لباس پہنے تھے، مگر استاد کو نہ جانے ان کے کپڑے میلے میلے سے کیوں نظر آئے۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کی نگاہیں آج کسی خیر کن جلوے کا نظارہ کرنے والی تھی۔ تانکے کو دائیں ہاتھ موڑ کر وہ تھوڑی دیر کے بعد پھر انارکلی میں تھا۔ بازار کی آدھی دکانیں کھل چکی تھی اور اب لوگوں کی آمد و رفت بھی بڑھ گئی تھی۔ حلوائی کی دکانوں پر گاہکوں کی خوب بھیڑ تھی۔ منہاری والوں کی نمائشی چیزیں شیشے کی الماریوں میں لوگوں کو دعوت نظارہ دے رہی تھی، اور بجلی کے تاروں پر کئی کبوتر آپس میں لڑ جھگڑ رہے تھے، مگر استاد منگو کے لیے ان تمام چیزوں میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ نئے قانون کو دیکھنا چاہتا تھا، ٹھیک اسی طرح جس طرح وہ اپنے گھوڑے کو دیکھ رہا تھا۔ استاد منگو طبعاً بہت جلد باز واقع ہوا تھا۔ ان کی طبیعت میں جلد بازی تھی۔ وہ ہر سبب کی عملی تشکیل دیکھنے کا نہ صرف خواہشمند تھا بلکہ متجسس تھا، جستجو کرنے والا۔ اس کی بیوی گنگاوتی اس کی اس قسم کی بے قراریوں کو دیکھ کر عام طور پر یہ کہا کرتی، ابھی کنواں کھودا نہیں گیا اور تم پیاس سے بے حال ہو رہے ہو۔ کچھ بھی ہو، مگر استاد منگو نئے قانون کے انتظار میں اتنا بے قرار نہیں تھا جتنا کہ اسے اپنی طبیعت کے لحاظ سے ہونا چاہیے تھا۔ وہ آج نئے قانون کو دیکھنے کے لیے گھر سے نکلا تھا، ٹھیک اسی طرح جیسے گاندھی یا جواہر لال کے جلوس کا نظارہ کرنے کے لیے نکلتا تھا۔ آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ نیکسٹ پارٹ کو کور کریں گے۔ گائز ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں کو شیئر بھی کریں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔